तमाम सुनने और देखने वालों को तकरीम याद का सलाम। नाज़रीन इकराम, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आज सबसे पहले 14 अगस्त 2025 पूरी कौम को यौम आज़ादी मुबारक हो। क़ायद आज़म का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हुआ और पाकिस्तान मार्ज़े वजूद में आया। गुलामी से निजात मिली और आज़ादी के लिए एक मुल्क की फराहमी हुई। पाकिस्तान कलमा तैयबा के नाम पे बनाया गया। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की दिन रात की मेहनतों की काविश से ये मुल्क मार्ज़े वजूद में आया और हर शख्स को आज़ादी का हक दिया गया। 14 अगस्त 1947 को जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में हर रहने वाले शख्स को अपनी आज़ादी का हक हासिल है। हर शख्स आज़ाद है, किसी का कोई गुलाम नहीं है और हर शख्स अपनी मर्जी से कोई भी एक्टिविटी कर सकता है। ऐसी कोई भी एक्टिविटी जो उसके मफाद की खातिर हो, जो उसके हकूक के लिए हो, वो उसका हक हासिल रखता है। हाँ, अलबत्ता रियासत के खिलाफ, मुल्क पाकिस्तान के खिलाफ कोई भी कोशिश या हरकत या कोई एक्टिविटी वो रियासत के रहने वाले नहीं कर सकते। अगर करेंगे तो वो रियासत दुश्मनी में आएगी। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान बनने के कुछ अरसे के बाद वफात पा गए, लेकिन ये पाकिस्तान हमें आज़ादी की याद दिलाता रहा। पाकिस्तान जब आज़ाद हुआ तो सैकड़ों की तादाद में भारत से पाकिस्तान हिजरत करने वाले मुहाजिरीन को कत्ल किया गया, शहीद किया गया। जब भारत से पाकिस्तान के स्टेशन पे ट्रेन जाकर रुकती थी तो उसमें सिर्फ लाशें और खून होता था। ये पाकिस्तान एक बड़ी कुर्बानियों के बाद बना और इसके लिए सबसे बड़ी जो कुर्बानी थी वो क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की थी। लेकिन इस वक्त अफसोस के साथ मुझे इस आज़ादी के साथ साथ कुछ अल्फाज कहने पड़ रहे हैं कि एक ऐसी किताब जो क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तकारीर से, उनके स्टेटमेंट से, उनके अलकाबात से, उनके दानिशवराना फैसलों से लिखी गई, उस किताब को पाकिस्तान के अंदर बैन किया गया और इस वक्त भी वो किताब पाकिस्तान के अंदर बैन है। अफसोस होता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का मुल्क है, हम उसको ही माइनस करते जा रहे हैं और ये उनके साथ एक ज्यादती है। बाकी जैसा भी हो, हम एक आज़ाद मुल्क में रहते हैं और हमें आज़ादी का मुकम्मल तौर पर हक हासिल है। अब जनाब खबरों की तरफ अगर आए, मिलिट्री कोर्ट्स के जरिए एक ट्रायल होता है 9 मई के मुकदमात का और उसमें सजाएं सुनाई गई। हसन नियाजी, इमरान खान के भांजे, हफीजुल्लाह नियाजी के बेटे, नौरीन नियाजी के बेटे, एक वकील, एक मुहब्बे वतन पाकिस्तानी, 9 मई के मुकदमात में उनको गिरफ्तार किया गया। मिलिट्री अदालतों में, फौजी अदालतों में उनका ट्रायल हुआ और उनको 10 साल की सजा सुना दी गई। अब उनकी गिरफ्तारी से लेकर अब तक उनको 2 साल मुकम्मल हो चुके हैं। इससे पहले उन्होंने जो है कोट लखपत जेल से पहले वो फौजी अदालतों में अंडर ट्रायल रहे, फौज की कस्टडी में रहे। जब कोई शख्स फौज की कस्टडी में रहता है तो उसके ऊपर टॉर्चर भी होता है, उसके ऊपर शदीद तरीन किस्म के मामलात होते हैं, मुलाकातें नहीं करवाई जाती, तरह तरह के मुजालिब किए जाते हैं। और हसन नियाजी के साथ भी वही सलूक हुआ। उसके घर वालों ने, हफीजुल्लाह नियाजी ने इसके ऊपर बार बार बात की, इमरान खान बात करते रहे। लेकिन ये बात भी याद रखिएगा कि जब लोगों को मिलिट्री ट्रायल में रखा गया या फिर सजाएं सुनाई गई तो एक चीज़ की गई कि कुछ लोग माफ़ीनामा लिखकर बाहर आ गए, उनकी सजाएं ख़त्म कर दी गई, उनके ऊपर ट्रायल ख़त्म कर दिए गए, उनको किसी केस में नहीं रखा गया। और हसन नियाजी के सामने भी मुतअद्दिद बार इस चीज़ की ऑफ़र की गई, पेशकश की गई कि जनाब आप एक माफ़ीनामा लिखें और आपको ये सज़ा ख़त्म कर दी जाएगी, आपका ट्रायल नहीं होगा। लेकिन बहादुर मामा, बहादुर भतीजा हसन नियाजी, इमरान खान का भांजा, और उसने ये तारीख रकम की कि वो भी इमरान खान की तरह, इमरान खान के नज़रिए पे इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए, इस वतन पाकिस्तान की सरजमीन के लिए डट के खड़ा है और अभी तक उसने कोई माफ़ीनामा नहीं लिखा। और यही वजह है कि उसको 10 साल की सज़ा सुना के इस वक्त कोट लखपत जेल की कोठरी में रखा हुआ है। अभी तक जो इतलात हैं कि हसन नियाजी के हवाले से किसी भी हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में उनकी सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त नहीं दी गई। होता ऐसे है कि जब सज़ाएं होती हैं तो हाई कोर्ट से रजू किया जाता है और वहाँ से बाज़ लोगों की सज़ाएं मुअत्तल कर दी जाती हैं, ख़त्म कर दी जाती हैं। अभी तक हसन नियाजी की फैमिली की तरफ से, इमरान खान की फैमिली की तरफ से इस सज़ा को मुअत्तल करवाने के लिए कोई दरख्वास्त नहीं की गई। और जब हसन नियाजी को बार बार पेशकश की जाती थी कि आप एक माफ़ीनामा लिखें और जेल से बाहर आ जाएं, अदालतों से बाहर आ जाएं, तो वो डट के खड़ा रहा और उसका एक ही नारा था, ये कौम, ये पाकिस्तान की अवाम। लेकिन अफसोस होता है कि इस तरह के मुहब्बे वतन शहरियों को भी इस वक्त जेलों में रखा गया है। अब जनाब इससे अगली खबर है, कुछ पेंशन के हवाले से सेनेट में एक जो है बिल पेश हुआ है। तफसीलात हैं चीफ जस्टिस के हवाले से और बाकी जज साहबान के हवाले से। जजेस की पेंशन में इजाफे किए गए। ये एक हमारे पास रिपोर्ट है, इसको अखबारों ने भी छापा है। 2010 से 2025 तक, 2010 में जो पेंशन की तनख्वाह थी, जो पेंशन की रकम थी, वो थी जनाब 5,60,000 रुपए और 2024 में 23,90,000 रुपए कर दी गई है। 2014 में 9,35,000 रुपए पेंशन की रकम थी और 2015 में 10,05,000, 2016 में 11,05,000, 2017 में 12,17,000, 2018 में 13,28,000
اور پھر 2021 میں ہوئی جناب 14,52,000 روپے، اور 2023 میں پھر یہ رقم ہوئی 16,57,000 روپے، اور 2024 میں اس رقم کو بڑھا کے 23,90,000 روپے کر دیا گیا تھا۔ ابھی اس کے اوپر دوبارہ سے پھر بل پیش کیا گیا سینٹ کے اندر، اور اس کے اوپر کچھ جو ہے تبدیلیاں آئیں گی۔ یہ ایک ایسی رقم ہے جو جج صاحبان کو یا چیف جسٹس کو یا کسی بھی بڑے عہدے پہ موجود جج کو ریٹائرمنٹ کے بعد دی جاتی ہے۔ کسی بھی عدالت کا چیف ہو، ہائی کورٹ کا ہو، سپریم کورٹ کا ہو، تو اس کو یہ مراد دی جائیں گی۔ اس کے علاوہ اگر جج صاحب کی وفات ہو جاتی ہے تو ان کی بیوہ کو جو مراد دی جائیں گی وہ بھی قابل فکر ہیں، قابل غور ہیں۔ لکھا گیا جی کہ بیوہ کو ان کے خامد کی وفات کے بعد ایک ڈرائیور اور اردلی دیا جائے گا، 2,000 یونٹ فری بجلی دی جائے گی اور پانی دیا جائے گا، مفت پانی، ماہانہ 300 لیٹر تک کا پیٹرول ان کو دیا جائے گا، ادائیگی کی جائے گی، اور اس کے علاوہ بیوہ کے اوپر کسی قسم کا کوئی انکم ٹیکس لاگو نہیں ہوگا۔ جی ہاں، آپ صحیح سن رہے ہیں، یہ ہے جناب عدلیہ کی طرف سے ججز کی مراد جو ان کو ریٹائرمنٹ کے بعد ملتی ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد یہ مراد لے رہے ہیں۔ باقی ججز بھی جو ریٹائر ہوئے ہیں، جن کی پہلے مراد کم تھی 2024 کے بعد، اب وہ بھی تقریباً 23,90,000 روپے کی پینشن کی رقم وصول کر رہے ہیں۔ ساتھ میں ان کو ڈرائیور، اردلی، ماہانہ پیٹرول، بجلی کا بل، یہ سب چیزیں مہیا کی گئی ہیں۔ یہ بات ہو رہی ہے ایک ایسے ملک کی جی جہاں پہ غریب عوام کو پینے کا 2 وقت کا پانی میسر نہیں ہے، 2 وقت کی روٹی میسر نہیں ہے، اشیاء ضروریات کی شدید قلت ہے، بچے بھوک افلاس سے مر رہے ہیں، اور اس وقت ہمارے اگر بات کی جائے سندھ میں تو وہاں پہ پینے کو صاف پانی بھی میسر نہیں ہے، اور دوسری طرف ہماری عالیہ عدلیہ عدالت عظمیٰ کے جج صاحبان کو اتنی مراد دی جا رہی ہیں، یہ اس ملک کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ اب جناب یہاں پہ بات نہیں رکتی، اگلی خبروں کی طرف چلیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ملک ریاض کی پراپرٹیز کا کیس لگتا ہے، جو ان کی آکشن کی جا رہی ہے، بحریہ ٹاؤن کی نیلامیاں کی جا رہی ہیں۔ ملک ریاض کی گواہی ایک مقصود اور مطلوب معاملہ ہے عمران خان کے خلاف، بشرا بی بی کے خلاف القادر ٹرسٹ کیس میں، لیکن ملک ریاض صاحب اس وقت مکمل طور پہ ڈٹے ہوئے ہیں۔ وہ شروع سے لے کر اب تک کہتے ہیں جی کہ میں جھوٹی گواہی نہیں دوں گا، میں کبھی بھی جھوٹ کے ساتھ اپنی باقی زندگی نہیں گزارنا چاہتا، میں کسی گناہ کے ساتھ اپنی باقی زندگی نہیں گزارنا چاہتا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں درخواست کی گئی کہ نیلامی کو روکا جائے، اور فاروق ایچ نائک جو ملک ریاض کے وکیل ہیں ان کی طرف سے یہ درخواست دی گئی۔ اس کو پچھلے ہفتے میں سنا تھا جسٹس گل حسن اورنگزیب، جسٹس نعیم اختر اوان اور جسٹس امین الدین خان صاحب نے، اور پھر آج اس کی سماعت ہوئی 13 اگست کو، اور یہ اب دوسرے بینچ کے پاس کیس لگا ہے۔ اس میں ہے جسٹس شفیع صدیقی صاحب، جسٹس گل حسن اورنگزیب، اور ہمارے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ خان افریدی صاحب۔ ایسا ہے کہ جب کسی بینچ کے پاس کیس لگتا ہے تو اس کو دوسرے بینچ کے پاس منتقل نہیں کیا جا سکتا انٹل انلیس کہ وہ بینچ موجود نہ ہو یا وہ بینچ ٹوٹ چکا ہو۔ لیکن یہ جو بینچ ہے یہ مکمل طور پہ موجود بھی تھا، یہ ٹوٹا بھی نہیں ہے، اور سارے ججز موجود تھے، لیکن پھر بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس یحییٰ خان افریدی صاحب نے اس کیس کو اپنی عدالت میں لگانا مناسب سمجھا۔ ان کے اوپر کچھ تنقید ہو رہی تھی کہ آپ باقی بینچ کے ہوتے ہوئے یہ کیس اپنے سامنے کیسے لگا سکتے ہیں۔ اب انہوں نے اپنی جان چھڑوا لی ہے، اور یہ انہوں نے کہا جناب یہ آئندہ ہفتے جو سماعت ہوگی، جو کیس ملتوی کر دیا گیا ہے، یہ پرانے بینچ کے پاس جسٹس امین الدین خان، جسٹس گل حسن اورنگزیب اور جسٹس نعیم اختر اوان کے سامنے لگے گا، اور یہی اس کی پروسیڈنگ کریں گے۔ کاز لسٹ رات 12 بجے کے بعد جاری ہوتی ہے، وکلاء کو بھیجی جاتی ہے، ویب سائٹ پہ آتی نہیں ہے، اور اس طرح کے معاملات اس وقت عدالت عالیہ سے ہو رہے ہیں۔ جب اس طرح کے معاملات ہوں، رات کے اندھیرے میں کاز لسٹیں جاری ہوں، وکلاء کو انفارم نہ کیا جائے، دوسری پارٹی کو انفارم نہ کیا جائے، تو پھر کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ پاکستان سے کوئی انصاف کی توقع کی جا سکے۔ اچھا، ایک اہم پہلو کہ جسٹس یحییٰ خان افریدی نے اپنے سامنے یہ کیس کیوں لگایا۔ پچھلے جب سماعت تھی تو جسٹس نعیم اختر اوان اور جسٹس گل حسن اورنگزیب نے کچھ آبزرویشنز دی تھیں، اور وہاں سے لگا کہ یہاں سے بحریہ ٹاؤن کو ایک مزید مفاد ملے گا، ان کو یہاں سے کچھ جو ہے ریلیکسیشن ملے گی، ان کو کچھ بینیفٹس ملیں گے، اور اسی وجہ سے پھر یہ معاملہ جو ہے اب یحییٰ خان افریدی صاحب نے اپنے پاس لیا، لیکن اب یہ کیس دوبارہ واپس جو ہے اسی پرانے بینچ کے پاس چلا جائے گا۔ اب اس کے اوپر دیکھنا ہے کہ کیا ملک ریاض صاحب دوبارہ جو ہے اسی طرح سے ڈٹ کے کھڑے رہیں گے، یا پھر وہ جھک جائیں گے، یا پھر سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ انصاف کا پہلو پکڑ کے اس کے اوپر فیصلہ دیتی ہے، یا پھر گھٹنے ٹیکنے کے بعد ملک ریاض کے خلاف فیصلہ دے کے پھر سے ایک سیاہ باب رقم کرتی ہے۔ ناظرین اکرام، آپ اپنے چینل کا خیال کیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔